अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आसिफ नसीर ऑफिशियल के साथ हाजिर खिदमत हैं। 2021 का आज आखिरी रोज़ है और 2022 की सबसे बड़ी खबर के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूं और मैं आपसे कहूंगा कि इस वीडियो को देखिएगा, क्योंकि इसमें मैं बताने जा रहा हूं कि मुस्लिम लीग नून के सरबराह, मुस्लिम लीग नून के कायद, साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ कब पाकिस्तान आ रहे हैं और क्या वो वजूहात हैं जिनके बायस वो पाकिस्तान आ रहे हैं या लाए जा रहे हैं। क्योंकि इस वक्त जो इतलात आ रही हैं वो आपके सामने है, हर तरफ एक शोर मचा हुआ है कि मामला तय हो गए हैं। और आपको याद होगा कि मैंने सबसे पहले आपको ये आज से 3 माह कबल ही बता दिया था कि मुस्लिम लीग नून के बड़ों की शरीफ ख़ानदान के मामला तय पा चुके हैं और पाए नहीं जा रहे, बल्कि वो तमाम चीज़ें तय हो गई हैं और आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि तमाम चीज़ें नज़र आएंगी। और आज जब हम ये आपसे गुफ्तगू कर रहे हैं उसमें हम आज आपको एक मरतबा फिर एक बड़ी खबर देने जा रहे हैं और हम आपको ये कहेंगे कि इस वीडियो को लाजमी देखिएगा, क्योंकि नवाज शरीफ पाकिस्तान आ रहे हैं। और नवाज शरीफ जनवरी 2022 के अंदर, इसके अंदर तो वो पाकिस्तान नहीं आ रहे, लेकिन नवाज शरीफ कब आ रहे हैं ये आगे जाके लाजमी मैं आपको बताऊंगा। और मैं आपको ये इस बात पे भी कहूँगा कि ये 2022 की पहली बड़ी ब्रेकिंग है। दिल तो मेरा यही कह रहा था कि मैं 1 जनवरी 2022 को ये खबर ब्रेक करूं, लेकिन आपके लिए और कुछ मेरे जो दोस्त जो मुझे देखते रहे, उनकी फीडबैक भी आती रही, उनके मैसेजेस भी आए और उन्होंने यही कहा कि हम इंतज़ार में हैं क्योंकि अब बड़ी धमाका खेज खबर दें। तो बिल्कुल आज हम आपको वो खबर दे रहे हैं कि नवाज शरीफ ने पाकिस्तान आने का फ़ैसला कर लिया है। हुकूमत की तरफ से जो बयान दिए जा रहे हैं कि वो वापस आने लगे हैं, उनकी अपील खारिज हो गई है, उनकी ये हो रहा है, हमारी कोशिशें वो रंग ले आई हैं। इन तमाम चीज़ों के पर जब हमने बात की अपने ज़राए से, तो मुझे जो कंफर्मेशन हुई उनके मुताबिक जो हुकूमती बयानात हैं वो सिर्फ बयानात, दावे और इसके अलावा कुछ भी नहीं है। नवाज शरीफ अपनी मर्ज़ी से पाकिस्तान वापस आ रहे हैं और इस मरतबा वो भरपूर तरीके से अपनी तैयारी मुकम्मल करके ही पाकिस्तान वापस लौट रहे हैं। और चाहे उन्हें किसी मामलात के तहत लेके आया जा रहा है, लेकिन वो आ रहे हैं, मार्च के महीने में आ रहे हैं। और मार्च में जब लॉन्ग मार्च होगा उस तारीख को 23 मार्च 2022 को नवाज शरीफ के पाकिस्तान आने का प्लान तरतीब दिया जा रहा है। तो ये है सबसे बड़ी खबर कि नवाज शरीफ लॉन्ग मार्च के मौके पर ही 23 मार्च 2022 को एक मरतबा फिर लंदन से वापसी का अपना रास्ता अपनाएंगे और वो लाहौर पहुंचेंगे, जहां से लॉन्ग मार्च का काफ़िला इस्लामाबाद की तरफ जाएगा। अब देखना ये है कि जैसे वो इलेक्शन 2018 से कबल लाहौर पहुंचे थे और उनकी 13 जुलाई 2018 को जो उनकी वापसी हुई थी, क्या उसी तरह उनकी वापसी के मौके पर उनके जो कारकुन थे वो किनाल रोड की तरफ उनका काफ़िला मुड़ेगा, उनका मार्च मुड़ेगा, या इस मरतबा उन तमाम लोगों का रुख अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट होगा या उनके जहाज़ को लैंड नहीं किया जाने दिया जाएगा। तो ये तमाम चीज़ें बड़ी मायनी इनके हैं, बहुत ज़्यादा इसके डिटेल्स हैं। लेकिन आज हम आपको इब्तिदाअन ये बता दें कि नवाज शरीफ ने अपनी वापसी का प्लान मुरतब करना शुरू कर लिया है और उन्होंने जो ख्वाजा मोहम्मद रफ़ीक शहीद की जो तकरीब थी वहाँ पर उन्होंने अपना आखिरी जो जुमला लोगों से बोला और जिसकी गूंज ऐवान के अंदर भी, अपोजिशन के उनके बैठक्स के अंदर भी और मीडिया हाउसेस में भी, हर जगह पर, हर चौपाल में भी ये गर्दिश आ रही है कि क्या नवाज शरीफ वाकई आ रहे हैं। तो नवाज शरीफ ने वैसे ही बात नहीं की थी, उसका बड़ा सोच समझ के उन्होंने अपनी प्लानिंग के तहत इस चीज़ को की। और अब उनकी जो कहा जा रहा था कि शायद 20 जनवरी को सरदार रियाज सादिक ने कहा कि मैं जा रहा हूं लेने, वो बिल्कुल जा रहे हैं, लेकिन उनकी कोई निजी मसरूफियात है और उसी मसरूफियात के साथ वो नवाज शरीफ से भी मिलेंगे। लेकिन नवाज शरीफ के जो आने का जो हमारे पास इत्तलात आई हैं, जो मेरे पास एक्सक्लूसिवली इत्तलात आई हैं, कुछ बड़े ही अहम दोस्तों की तरफ से ये कंफर्मेशन हुई है कि नवाज शरीफ पाकिस्तान आ रहे हैं। ना सिर्फ आ रहे हैं बल्कि वो लॉन्ग मार्च में जो आसिफ अली जरदारी साहब का बयान था कि मियाँ साहब अगर आपने ही अगर आना है तो आएँ, फिर लीड करें, फिर हम भी आपके साथ होंगे। तो अब
اس تمام وہ جو باتیں تھیں ان کے شاید پورے ہونے کا وقت آ گیا ہے۔ اب دو چیزیں اس کے اندر میں آپ کو اور بتاتا چلوں کہ ابتدائی طور پر جو پلان بنایا گیا ہے اس کے اندر یہی ہے کہ حکومت جو ہے، اگر حکومت لانگ مارچ کے اوپر وہ نہیں گرتی، اور اس سے قبل ہی پہلے تو اطلاعات یہی ہیں کہ یہ حکومت چلی جائے گی۔ عمران خان صاحب نے جس طرح منی بجٹ بھی لے آئے ہیں اور مہنگائی کا سیلاب آ گیا ہے، آنے والے دنوں میں آپ دیکھیے گا کہ حکومت کے خلاف ہر طرف سے شکنجہ سخت ہوگا، اور عمران خان کے ساتھ جو اپوزیشن ہے اس کا رویہ بھی تلخ ہوتا جائے گا۔ ان تمام چیزوں کی اپنی ایک جگہ ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ نواز شریف کی واپسی اس لیے بھی اہم ہے کہ اس وقت جو کہا جا رہا تھا کہ عوام کو کون لیڈ کرے گا، اگر عوام باہر نکلتے بھی ہیں تو کون آگے آ کے انہیں لے کے چلے گا۔ تو فی الحال تو یہی پلان بنایا گیا ہے کہ نواز شریف پاکستان واپس آئیں گے۔ اس سے قبل اگر مریم نواز کو ریلیف مل جاتا ہے، مریم نواز کو ریلیف مل گیا، اس کا مطلب ہے کہ نواز شریف کا کیس بھی فوری طور پر جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ اور اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے، کیونکہ قوی امکان یہی ہے کہ آئندہ 1 سے 2 ماہ کے اندر مریم نواز کا جو کیس ہے اس کا فیصلہ متوقع ہے، لیکن یہ کیونکہ عدالت میں بھی معاملہ چل رہا ہے، یہ اطلاعات ہے، اس کے اوپر ہمارے پاس ہم اپنی ایک تجزیہ دے سکتے ہیں کہ مریم نواز کا کیس جو ہے وہ اس کا فیصلہ ان کے حق میں آئے یا ان کے خلاف آئے، لیکن 1 سے 2 ماہ کے اندر قوی امکان ہے کہ اس کا فیصلہ ہو جائے گا۔ اور اگر ان کا فیصلہ ہو جاتا ہے اور نواز شریف باہر ہوں گے تو نواز شریف فوری طور پر اس کے بعد وطن واپس آئیں گے، اور اسی بنیاد پر نواز شریف کا کیس بھی جو ہے وہ ان کے حق میں ہو جائے گا۔ اور اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ شاید وہ آنے کے بعد کچھ روز کے لیے اپنی گرفتاری بھی دے دیں، لیکن وہ گرفتار ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، اس حوالے سے اب بہت زور و شور سے لندن میں میٹنگز ہو رہی ہیں، اور اس کے علاوہ پاکستان میں بھی جو ان کی رہنما ہیں انہیں بھی ٹاسک دے دیا گیا ہے، لوگوں کو موٹیویٹ کیا جا رہا ہے، لاجسٹک کی تیاری کی جا رہی ہے۔ اور سب سے زیادہ جو بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ 23 مارچ کو 2022 کو جو لانگ مارچ ہوگا، اس میں یہ پلاننگ کی جا رہی ہے کہ نواز شریف اس ہی روز لاہور میں لینڈ کریں، اور تمام لوگ جو ہیں وہ علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی طرف جائیں گے، اور اس کے بعد وہاں سے ہی جو ہے وہ لانگ مارچ لیتے ہوئے اسلام آباد کی طرف جائیں گے۔ اب کیا آنے والے دنوں میں اس پلان میں کوئی تبدیلی ہوتی ہے یا پلان پر منوعن عمل ہوتا ہے، یہ آنے والے دن آپ کو بتائیں گے۔ لیکن آج میں آپ کو اس سال کا یہ 2021 کا آخری روز ہے، اس میں ہی آپ کو 2022 کی ایک بڑی خبر دینے جا رہا ہوں کہ نواز شریف جنوری نہیں بلکہ مارچ میں، اور 23 مارچ لانگ مارچ والے دن پاکستان آ رہے ہیں، اور اس کی انہوں نے اپنی تیاریاں مکمل طور پر شروع کر دی ہیں۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا۔ میں آپ کو کہوں گا عاصم نصیر آفیشیل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہماری لیٹسٹ ویڈیو سے آپ مستفید ہو سکیں۔ بہت شکریہ۔